रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो शुरू करते हैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बादि ज़ालिकुम लअल्लकुम तशकुरून। फिर इसके बाद हमने तुम्हें माफ़ी दी कि कहीं तुम एहसान मानो। कि देखिए, इतना बड़ा उन लोगों ने गुनाह किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें इतना बड़ा मुआजिज़ा दिखाया कि दरिया फट के रास्ता बन गया और उसमें से वो पार हो गए, और फ़िरौन वालों को उनकी आंखों के सामने अल्लाह ने डुबो दिया। उसके बाद जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाया तौरा देने के लिए 40 रातों के लिए, तो उनमें एक सामरी था। जैसे कि मुनाफिक होता है, उसने कहा कि देखो, तुम्हारा नबी चला गया है, अब वो वापस नहीं आएगा। अब तुम ऐसा करो कि तुम सब मुझे सोना दो, मैं पिघला कर एक गाय बनाऊंगा, इजला कहते हैं बछड़े को, तो और हम सब उसकी पूजा करेंगे तो अल्लाह हमसे राज़ी होगा। तो और बछड़ा ही मतलब गाय क्यों बनाए? क्योंकि फ़िरौन वालों को वो लोग जो कौम थी उनको गाय की पूजा करते हुए देखते थे। घंटी वंटी बजा कर वो लोग बैठ कर पूजा करते थे, तो उनके अंदर एक ये होता था कि ये कोई बहुत मुकद्दसी चीज़ है। एक मोहब्बत उनके अंदर पैदा हो गई, तो इसलिए वो गाय की पूजा करना उन लोगों ने शुरू कर दिया। जब और अपने बड़े भाई हारून अलैहिस्सलाम को उनकी हिफाजत के लिए अपनी जगह पर छोड़ के गए थे, और जब वही के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको बताते हैं कि देखो, तुम्हारी कौम शिर्क में मुब्तला हो गई, अब तुम जाओ। जब मूसा अलैहिस्सलाम आते हैं और अपनी अपनी कौम को शिर्क में मुब्तला देखते हैं, तो अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को दाढ़ी से पकड़ लेते हैं कि मैंने तुमको इनकी हिफाजत में छोड़ के गया था, तुमने इन्हें रोका क्यों नहीं? तो फिर हारून अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ये लोग, मैंने इन्हें रोकने की कोशिश की थी, लेकिन ये लोग मेरी भी जान के दुश्मन हो गए कि अगर मैं ज़्यादा इनको रोकता तो इन लोगों में फ़साद हो जाता, और मुझे पता था आप आने वाले हैं, और आप कहते कि इन लोगों में तुमने फ़साद करवा दिया, तो इसलिए मैंने इनको ज़्यादा रोकने की कोशिश नहीं की। तो वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे कि इतना बड़ा उन लोगों ने मुआजिज़ा देखा, उसके बाद वो लोग पलट गए। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बादि ज़ालिकुम लअल्लकुम तशकुरून, कि फिर इसके बाद मैंने तुम्हें माफ़ी दी कि कहीं तुम एहसान मानो। वइज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून, और जब हमने मूसा को किताब अता की और हक़ व बातिल में तमीज़ कर दिया कि कहीं तुम राह पर आओ। तो उनके जो बनी इसराइल वाले थे, वो इतने कमज़ोर गुलाम थे ना फ़िरौन के, इतनी वक्त तक गुलामी करते हुए उनके अंदर जो खुदी होती है, एक फ़ैसला करने वाली खुदी होती, वो भी ख़त्म हो चुकी थी। कि फ़िरौन उन पर इतना जुल्म करता था कि उनके बेटों को ज़बह करता था और बेटियों को ज़िंदा रखता था, इसलिए कि उनसे और भी ग़ुलाम पैदा करने थे, इसलिए। और जो जुल्म सितम उनके साथ करता था, और वो कुछ भी नहीं कर पाते थे। उनको इतनी ग़ुलामी की आदत पड़ गई थी कि कोई मुआजिज़े देखने के बाद भी फिर वो पलट जाते थे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौरा जो दी उनकी तरबियत के लिए कि वो वल फ़ुरक़ान की वो हक़ और बातिल को समझ सके और उनकी तरबियत की जाए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही, और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला, तुमने बछड़ा बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया। फ़तूबू इला बारिकुम, तो अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू लाओ। फ़क़्तुलू अनफुसकुम, कत्ल करो अपने एक दूसरे को। तो देखिए, जो उन लोगों ने गाय की पूजा करना शुरू कर दिया था, तो उन्होंने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे, अपनी जानों पर उन्होंने जुल्म किया कि अल्लाह का हुक्म हो गया कि एक दूसरे को कत्ल करो। जिसने पूजा नहीं की है वो कत्ल करेगा उसको जिसने पूजा की है, और वो लोग भी जिन्होंने मना नहीं करा, उनका भी यही हुक्म हो गया कि उनको भी कत्ल करो। सिर्फ वही लोग कत्ल करेंगे जिन्होंने मना किया।
تو آج ہمارا کیا ہوتا ہے، ہم اپنے گھر کی، باہر کی تو بہت دور کی بات ہے، اپنے گھر میں ہی ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہر وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اپنے گھر والوں کو اگر ہم دیکھ رہے ہیں وہ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، قرآن کی تلاوت نہیں کر رہے ہیں، ایسا کوئی بھی کام نہیں کر رہے ہیں، تو ہم سوچتے ہیں اگر بتا کے بھی کیا فائدہ، انہوں نے کرنا تو وہی اپنی مرضی ہے، تو اس لیے ہم بتاتے بھی نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تمہارا جو فرض ہے اس کو تم پورا کرو، باقی ہدایت دینا میرا کام ہے۔ ہم اپنا جو فرض ہے ہمارا بتانے کا وہ ہمیں کر لینا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ شرمانا نہیں چاہیے کہ اب بندے نے پتہ نہیں کیا اس کی طرف سے جواب ہو، یا اس نے تو کرنا ہے نہیں، اب بتا کے بھی کیا فائدہ، اس کا بہت بڑا عذاب ہے کہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر تم اچھے کام کرو تو لوگوں کو اس کی دعوت دو۔ اگر ہم پر عذاب ہو رہا ہوگا، اگر اس بندے کے اوپر جو نماز نہیں پڑھ رہا ہے اور ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس کے اوپر جو عذاب ہوگا اس سے ہم بھی نہیں بچیں گے۔ تو دیکھیے اتنا بڑا حکم ہو گیا تھا اللہ رب العزت، اور قتل بھی کس کو کرنا، اپنے پیاروں کو۔ اگر باپ نے اگر پوجا کی ہے تو بیٹے نے قتل کرنا ہے، بیٹے نے اگر پوجا کی ہے تو باپ نے قتل کرنا ہے، ماں نے کیا ہے تو بیٹی کو قتل کرنا ہے۔ جن لوگوں نے نہیں پوجا کی ہے وہ لوگ، جن لوگوں نے پوجا کی ان کو قتل کرنا ہے۔ اتنا بڑا عذاب آ گیا تھا، آج ہم یہی سوچتے ہیں کہ کہہ کر بھی کیا فائدہ۔ تو اگر اس پر عذاب ہو رہا ہوگا تو اس عذاب سے ہم بھی نہیں بچیں گے۔ تو یہاں پر دیکھیے اپنے پیاروں کو قتل کرنا ہے، اور کہ اس وقت میں دیکھیے 70,000 سے بھی زیادہ لوگ قتل کیے گئے، اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں ذالک خیر لکم عند بارئکم، یہ تمہارے پیدا کرنے والے کی نزدیک تمہارے لیے بہترین ہے۔ فتاب علیکم، تو اس نے تمہارے توبہ قبول کی۔ انہ هو التواب الرحیم، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے۔ آج ہم سوچتے ہیں کہ اگر کوئی غلط کام کرتے ہیں، ہم تو یہی کہتے ہیں کہ انہ هو التواب الرحیم، کہ بہت توبہ قبول کرنا، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم اپنے آس پاس کسی کو ایسے کام کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو ہمیں اسے منع کرنا چاہیے۔ دیکھیے ایک بستی تھی جہاں پر اتنا گناہ ہونے لگا کہ کوئی بھی گناہ ان سے باقی نہیں رہا، کہ ہر گناہ میں وہ مبتلا ہو گئے۔ تو اللہ کا حکم ہو گیا کہ ان کو اس بستی میں آگ لگا دو۔ تو فرشتوں نے کہا کہ یا اللہ، یہاں پر اس بستی میں ایک ایسا بندہ رہتا ہے جو بہت نیک ہے، بہت آپ کی عبادت گزار بندہ ہے، جو ہر وقت آپ کو یاد کرتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سب سے پہلے آگ اسی کے گھر سے لگانا شروع کریں، کہ خود تو اچھے کام کرتا ہے لیکن دوسروں کو دعوت نہیں دیتا ہے اچھے کام کرنے کی۔ تو ہمارا کام ہے کہ ہم لوگوں کو بتا دیا کریں، نہ شرمایا کریں کہ اس کے طرف سے کیا جواب ہوگا۔ سب سے پہلا ہوگا جو اللہ کا حکم ہے، ہمیں وہ اس پر زیادہ ہمیں دھیان دینا چاہیے کہ اللہ کے کیا حکم ہے، نہ کہ ہمیں بندوں کی شرم کی وہ ہمیں کیا کہیں گے۔ آخرت کے دن اگر لوگوں کو ہم اچھے کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو نہیں اس کی دعوت دیتے ہیں تو اس کا بھی ہم سے پوچھ ہوگی آخرت کے دن، کہ خود تو کیا اور دوسروں کو کیوں دعوت نہیں دی۔ تو آج کا ہمارا سبق اتنا ہی ہے۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، لوگوں کا خیال رکھیے اپنے آس پاس، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تو چاہتے ہیں فی الحال تو آپ سے اجازت، جزاک اللہ خیر۔